बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुनिया भर के मज़लूम, महकूम और बेनवा लोगों को मेरा सलाम। हेलो पाकिस्तान। कल मैंने आपको बताया था कि इमरान खान के पास चौथा कार्ड जो था वो इमरान खान ने खेला। आज थोड़ी देर पहले एक मीटिंग थी जिसमें मैं शरीक था और उसमें कुछ मज़ीद स्ट्रेटजी बनी है। कल आपने बहुत शोर सुना और शोर के बारे में गालिब ने कहा था कि थी खबर गर्म कि गालिब के उड़ेंगे पुर्जे देखने हम भी गए पर तमाशा ना हुआ। इस वक्त एक पूरा लाहौर तमाशा देखने के लिए गवर्नर हाउस के बाहर मौजूद है, लेकिन गवर्नर तमाशा लगाने में हिचकिचा रहे हैं। और फेडरल गवर्नमेंट ने जो बयान देना शुरू किए थे, पहला बयान ये था कि 4 बजे तक अगर उन्होंने ना किया वज़ीर आला को हटाए जाने के लिए, जो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का इजलास है जो गैर आइनी था, मैंने बताया, जो गैर कानूनी था, मैंने पूरी तफसील आपके और कौम के सामने रखी थी। ना किया तो उसका नतीजा ये निकलेगा कि हम वज़ीर आला हाउस पे कब्ज़ा कर लेंगे। उन्होंने साथ कहा कि हमने फोर्सेस बुला लिए, उन्होंने साथ कहा कि हमने कंटेनर लगा लिए, उन्होंने साथ कहा कि हम बिल्कुल भी नहीं छोड़ेंगे। और फिर इसी दौरान जो हमारे लोग थे वो वहाँ पहुँचे और उन्होंने कहा कि हम आ गए हैं, आप तशरीफ़ लाना चाहें तो आ जाएँ, आइन तोड़ना चाहें तो आ जाएँ। और हमने साथ ही ये वार्निंग शॉट फायर किया था कि ये आइन तोड़ना होगा और आइन तोड़ने की जो सज़ा है वो आर्टिकल 6 में है। उसके साथ ही मैं एक पहलू आज नया आपके सामने रखना चाहता हूँ कि जो लॉयल्टी टू द स्टेट है, यानी रियासत और उसके इंस्टीट्यूशंस के साथ, उसके इदारों के साथ और उसकी इंटेग्रिटी के साथ और उसकी इंडिपेंडेंस के साथ और उसकी खुद मुख्तारी के साथ और उसकी आइन के साथ और उसका वो निज़ाम जो आइन के नीचे तश्कील पाता है उसके साथ जिसकी एलिजियंस है, जिसकी वफ़ादारी है, वो बड़ी बुनियादी शर्त है और उस पर लाजम है कि वो वफ़ादारी बरकरार रखे। जो वफाक की तरफ से बयान दिए जा रहे थे उनमें दूर दूर तक ना वफा था और ना ही कोई रवादारी थी, तो इसलिए उनको वो बयानात फिर चाटने पड़े। पहला ये था बयान जो मैंने आपको बता दिया। उसके बाद उन्होंने कहा कि अगर नहीं करेंगे तो फिर थोड़ी देर में आप देखेंगे कि किस तरह से उनको हटाने का नोटिफिकेशन गवर्नर हाउस से आ रहा है। वो टाइम फिर खेलते खेलते उन्होंने कहा जी रात को 12 बजे के बाद वो चूँकि शगाल हैं और मिडनाइट जैकॉल्स हैं, इसलिए वो रात को 12 बजे के बाद जाएंगे और वो जाके कब्ज़ा कर लेंगे। फिर उसके बाद ये कहा गया कि एक नया वज़ीर आला लगा दिया जाएगा जो 7 दिन के लिए आएगा। ये पता नहीं कौन सा आइन दुनिया का जो इन्होंने लिखा हुआ है, कोई शरीफ आइन उसके लिए या कोई PDME आइन जिसके तहत ये वो सारा बोल रहे थे। और फिर और साथ साथ उसकी बड़े मज़े की बात यह है कि जो इंडिपेंडेंट सहाफ़त करने वाले लोग हैं, एक को आज नौकरी मिल गई है फिर दोबारा से 12 से, तो वो जो नौकरियों वाले हैं उन सब ने, और जो जिनके पास नौकरियों वाले भी हैं, टोकरियों वाले भी हैं, लिफाफों वाले भी हैं, लिफाफियों वाले भी हैं, तो वो सब ये कह रहे थे, साथ साथ वो लगे हुए थे कि बॉल टू बॉल कि जी वो जा रहे, वो चले गए, वो आ गए, वो घुस गए और वो निकल गए, ये वो कर रहे थे। फिर साथ उन्होंने ये कहा कि हम ना सिर्फ कब्ज़ा करने के लिए आ रहे हैं बल्कि एक नया चीफ मिनिस्टर पंजाब के अंदर लगा रहे हैं, वो भी ना हुआ। फिर उन्होंने कहा कि हम कैबिनेट बना रहे हैं, एक ब्रीफ कैबिनेट कल भी उन्होंने लोग शामिल किए वफाकी काबीना में जो वज़ीर बेमहकमा है सारे, उनको भी शर्म नहीं है कि वज़ीर बेमहकमा होने पर उनको कोई शर्मिंदगी नहीं है, सिर्फ सरकारी गाड़ी होनी चाहिए। जो अगला वो कह रहे थे वो ये था कि अब हमारे पास हमारा अगला मरहला आ गया है कि हम जाके फौरी तौर पे कब्ज़ा करेंगे असेंबली पे, और असेंबली पे कब्ज़ा करने के लिए उन्होंने कहा कि हमने फ़लाँ जो फेडरल फोर्स है उसके लोग असेंबली के इर्द गिर्द हमने खड़े कर दिए, लेकिन असेंबली के अंदर भी लोग फिर हमारे चले गए। तो वो जो कल उन्होंने जो लोगों को जिस तरह से रखा, लल में रखा और लोगों को जिस तरह से उलझाव में रखा और लोगों के जिस तरीके से उन्होंने ये पूरी कोशिश की कि पाकिस्तान के अंदर कोई गड़बड़ इस तरह की हो जो gड़बड़ काबू से बाहर निकल जाए, लेकिन उनका एक मसला है सिर्फ, मैं जो आपको बताना चाहता हूँ, आपसे भी शेयर करना चाहता हूँ। उनका मसला ये है कि उनके साथ कोई नहीं है, उनके साथ निकलने वाले लोग कोई नहीं है, उनके सिर्फ इन्वेस्टर्स हैं, उनके सिर्फ सहूलतकार हैं। वो सारे के सारे सरमायाकारी कर सकते हैं, सरमायादारी कर सकते हैं, सहूलतकारी कर सकते हैं, साजिश कर सकते हैं, नवाजिश कर सकते हैं। बाहर कौन निकलेगा भाई? बाहर तो पब्लिक निकलती है, बाहर कॉमन मैन निकलता है, बाहर बाशऊर कौम निकलती है, बाहर वो निकलते हैं जो खौफ का बुत तोड़ते हैं, बाहर वो निकलते हैं जो अपनी ज़ात से ऊपर ऊंचा उठ के इज्तिमाई सोच रखते हैं, वो बाहर निकल सकते हैं। वो लोग बाहर निकलते हैं, वो इस वक्त भी माल रोड के ऊपर हैं लाहौर में, और उनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। ये जो इन्होंने जमा किया हुआ है, ये ऊपर भी क्रिमिनल्स और नीचे
ان کے درجہ بدرجہ سارے کے سارے ان کے سہولت کار یا ان کے نوازے ہوئے لوگ ہیں، تو اس لیے باہر وہ نہیں نکل سکتے کسی قیمت کے اوپر بھی۔ یہ اس کا صورتحال کا ایک پہلو تھا۔ اب صورتحال کا دوسرا پہلو کہ اب کیا ہوگا، میں نے کل آپ کو بتایا تھا، اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ میرا خیال یہ ہے کہ شاید یہ جو دن جو میں نے آپ کو آئینی بتائے ہیں جو ہی نوٹس ہوگا اور اس کے بعد وہ دن شروع ہوں گے، تو یہ جنوری کے پہلے ہفتے میں بھی جا سکتا ہے یہ جو اجلاس چل رہا ہے، اور اس کا مشرف نو کانفیڈنس کا فیصلہ ہو سکتا ہے۔ آج عدالتیں کھلی تھی، کوئی پٹیشن وہ نہیں لے کے گئے، لیکن یہ پنجاب کی میں بات کرتا ہے۔ اسلام آباد کی انہوں نے پٹیشنوں کے ڈھیر لگا دیے اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے، اور وہ مانگ کیا رہے ہیں؟ انہوں نے آج ایک قومی اسمبلی سے بل پاس کروایا، اور اس بل کے ذریعے سے اور جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں انہوں نے پٹیشنز فائل کیے ہیں وہ یہ مانگ رہے ہیں کہ اسلام آباد میں الیکشن نہ کروایا جائے، اور چونکہ ان کے پاس 28 سیٹوں کے اوپر تو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کوئی بدلہ ہی نہیں کھڑا کر سکی، اور باقی جگہ مقابلہ ہی نہیں ہے۔ ہم کچھ جگہ بلا مقابلہ بھی آ چکے ہیں، لیکن میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا اس وقت۔ میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج انہوں نے اسمبلی کا اجلاس آؤٹ آف بلو بلا کے اور اس میں رول سارے سسپینڈ کر کے بلڈوز کر کے یک طرفہ طور پہ، اپوزیشن وہاں ہے نہیں، چیف جسٹس بھی کہہ چکے کہ یہ آدھی اسمبلی ہے، اور آدھی اسمبلی نے ایک آدھا قانون پاس کیا، وہ سینٹ میں لے کے جائیں گے۔ اب وہ قانون کیا ہے؟ وہ 3 حصے ہیں اس کے۔ ایک تو یہ کہ اسلام آباد کی سیٹیں 125 یہاں پہ یونین کونسل کے چیئرمینز وہ بنا دیجئے، 101 میں 24 کا 25 کا وہ اضافہ کرنا چاہتے ہیں، 1۔ دوسرا یہ ہے کہ الیکشن ملتوی کر دیے جائیں، اس لیے کہ وہ باہر نہیں نکل سکتے۔ آپ نے دیکھا ان کا کوئی جلسہ ہوا ہے کسی جگہ؟ آپ نے دیکھا کوئی ان کی ریلی نکلی ہے؟ آپ نے دیکھا اسلام آباد میں؟ اسلام آباد والے جہاں مجھے سن رہے ہیں ان سے بھی میں کہتا ہوں، آپ بتائیں کون سا طاقت کا مظاہرہ انہوں نے کیا؟ ہم ہر روز جلسے یہاں پہ کر رہے ہیں، ہر سیکٹر میں، ہر یو سی میں، اور جدھر سے آپ گزریں گے آپ کو پاکستان تحریک انصاف بلہ امیدوار ان کی گاڑیاں نظر آئیں گی۔ یہ اس کا دوسرا پہلو تھا۔ یہ ضمنی بات تھی، لیکن میں اس ضمنی بات سے پھر آپ کو واپس لے کے چلتا ہوں جو اوورآل اس وقت پنجاب کی صورتحال ہے اس کو۔ پنجاب کی صورتحال میں نے کہا کہ یہ جا سکتا ہے، آج تاریخ ہے 22 دسمبر، تو 22 دسمبر کا مطلب ہے 8 دن رہ گئے، تو آئینی طور پہ یہ اجلاس میرے خیال میں نئے سال میں چلا جائے گا۔ اور اس میں تو وہ جو کہہ رہے تھے کہ ہم کسی قیمت کے اوپر بھی اسمبلی نہیں توڑنے دیں گے، وہ ایک موشن آف نو کانفیڈنس، اور اس کے ذریعے سے موشن آف نو کانفیڈنس میں جو ہی نکلیں گے تو 2 منٹ میں اسمبلی توڑی جا سکتی ہے، اور جو گورنر والا اجلاس ہے شاید اس کو بلانے کی اجازت دینے کی ضرورت ہی نہ، تکلیف دینے کی ممبروں کو اجازت کی بجائے تکلیف سن لیجیے گا، آپ ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ اب آخری بات جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ 2 کیسز سن کے ان کو ریزرو کیا ہوا ہے بڑا مسٹیریسلی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے، اور جو ہماری اطلاع ہے تازہ ترین وہ یہ ہے کہ وہ کسی جگہ سے کوئی ججمنٹ گورنمنٹ لینا چاہتی ہے کہ جس ججمنٹ کے ذریعے سے یہ کیا جا سکے کہ عمران خان کو ہم نے نائل کر دی۔ ایک ججمنٹ الیکشن کمیشن نے پہلے دی تھی، وہ ہوا میں اڑ گئی، اسی طرح کی کوئی ججمنٹ آئے گی وہ ہوا میں اڑ جائے گی، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ پاکستان اندرونی طور پہ جتنا آج ڈس ارے میں ہے، جتنا آج پولرائزڈ ہے، جتنا آج پاکستان کے ادارے پولیٹیسائزڈ ہیں، لوگ جتنے مارجنلائزڈ ہیں، اور مہنگائی جتنی سکائی راکٹنگ کر رہی ہے، اور جو کرائم ہے وہ سکائی راکٹنگ کر رہا ہے، جو سٹریٹ کرائم ہے وہ سکائی راکٹنگ کر رہا ہے، جو بدامنی ہے بڑی سطح کی وہ پھر ہمارے دروازے کھٹکھٹا نہیں رہی بلکہ دروازے کے اندر آ کے اب کھڑکیاں بجا رہی ہے ہماری کہ باہر نکلیے۔ تو اس سب کو، اور معیشت نے بربادی کی آخری حدوں کو چھو لیا ہے۔ فیصل آباد کی آپ اگر دیکھیں تو لوگ وہاں بڑی بڑی جو ملیں بند ہوئی ہیں وہ شہباز کو اور امپورٹنٹ گورنمنٹ کو کال آؤٹ کر کے کہہ رہے ہیں کہ ملیں بند ہو گئی ہیں اور ہمیں اور اس انڈسٹری کو کدھر لے کے جا رہے ہو۔ جو کار مینوفیکچررز ہیں انہوں نے نئے سال کی پہلے ہی کار سیل بند کر دیا تاکہ وہ قیمت میں اضافہ کر سکیں، اور لوگ انہوں نے نکال دیے، اور جو بکنگ ہے وہ کہتے ہیں جی کہ جنوری کے تیسرے ہفتے میں، آج مجھے کچھ لوگ آئے ہوئے تھے متعلقہ، وہ مجھے بتا رہے تھے کہ جنوری کے تیسرے ہفتے میں اب ہم کچھ کریں گے۔ تو یہ سارا وہ سیناریو ہے جس میں پاکستان کو دھکا لگایا جا رہا ہے، جہاں اس کو ایک امپریشن یہ لوگوں کے ذہن میں آئے کہ پاکستان میں ان کا فیوچر محفوظ نہیں ہے، ان کے گھر محفوظ نہیں ہے، اور ساتھ یہ بھی تاثر کہ ان کا ووٹ بھی محفوظ نہیں ہے، اور اس میں
جن اداروں کو ووٹ کی تقدیس کی برتری کے لیے کھڑا ہونا چاہیے تھا وہ اس کی تقدیس کی بجائے تذلیل کا سبب بن رہے ہیں. لیکن الیکشن کے سوا کوئی چارہ نہیں. الیکشن ہوگا انشاءاللہ بہت جلد. جس طرح کل میں نے کہا تھا, کل پھر آپ سے بات کروں گا.